बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से नासिर बड़ानी आपके साथ मुखातिब हूँ। 22 तारीख इमरान खान के हवाले से नहायत अहम दिन है। उनकी ज़मानत जो है वो ज़मानत के लिए दरख्वास्त दायर कर दी गई है और दरख्वास्त को डायरी नंबर लगा कर 22 तारीख की जो है वो तारीख मुकर्रर की गई है। इस हवाले से आज वसीम मलिक से गुफ्तगू करते हैं और इनसे जानते हैं कि क्या डेवलपमेंट हो सकती है, क्या इमरान खान को वहाँ से ज़मानत मिल सकती है, कोई बड़ा रिलीफ मिल सकता है या नहीं, इस हवाले से। और दूसरी बात यह है कि साइफ़र और दीगर जो मुकदमात हैं इमरान खान के, उन हवाले से जो है वो ज़रा तफसीली गुफ्तगू करते हैं, उनसे जानते हैं कि क्या डिटेल्स हैं, साइफ़र का मुकदमा किस तरह से बनाया गया, तोशा खाना नैब का जो है रेफरेंस किस तरह से बनाया गया, इनसे तफसीली गुफ्तगू करते हैं। जी वसीम, बताइएगा 22 तारीख को इमरान खान का जो है वो केस लगा हुआ है और नहायत अहम दिन समझा जा रहा है, क्या देखते हैं इस हवाले से, उनके वकला की किस तरह से तैयारी देखते हैं, क्या इमरान खान को रिलीफ मिल जाएगा 22 तारीख को? देखिए 22 तारीख जिस तारीख का, जिस दिन का आप हवाला दे रहे हैं और जिस केस का आप हवाला दे रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो साबिक वज़ीर आज़म और चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान है, वो उनके ऊपर जो एक पूरा साइफ़र का मुकदमा बनाया गया था, वो सबसे पहले ट्रायल कोर्ट ने उसकी ज़मानत मुस्तरद की। फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने 27 अक्टूबर को एक फ़ैसला सुनाया। उस फैसले में जो मुख्तलिफ 3 किस्म की जो इस्तदाएँ थीं, दरख्वास्तें थीं, इमरान खान की जो वकला की टीम है, लीगल टीम है, उन्होंने दायर की थी। सबसे पहले ये थी कि इमरान खान को ज़मानत दी जाए। दूसरा ये था कि इमरान खान के खिलाफ ये जो मुकदमा है ये फैब्रिकेटेड है, बदनीयती पर मबनी है, इसे भी ख़त्म किया जाए। और तीसरा कि इमरान खान के ऊपर जो साइफ़र के मुकदमे में जेल ट्रायल हो रहा है, उसके ऊपर जो फर्दज उनकी कार्रवाई आयद की गई है खान साहब के ऊपर, और उन जो को अक्यूज़ हैं उसी FIR में वाइस चेयरमैन हैं, साबिक वज़ीर ख़ारजा हैं शाह महमूद कुरैशी साहब, उनके ऊपर वो गैर कानूनी तौर पर की गई है, लिहाजा उसे भी ख़त्म किया जाए। तो आपको पता है गुज़श्ता 1 साल से जब से अतर मिनुल्लाह साहब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में गए हैं और आमिर फ़ारूक साहब को जो चीफ जस्टिस का मनसब उन्होंने संभाला है, शायद उन्होंने कसम खा रखी है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इमरान खान भी हों या फिर बुशरा बेगम भी हों, उन्होंने अदम एतमाद भी किया है। और मैं कुछ फैक्ट्स देख रहा था और ऐसी चीज़ें मैं आपको ऐसे फैसले फिंगर टिप से अभी बता सकता हूँ जिससे इमरान खान का वो जो दावा कि आमिर फ़ारूक साहब हैं वो मोतसब जज हैं, वो उनके खिलाफ फैसले दे रहे हैं, मेरिट पर केस नहीं सुन रहे, वो काफ़ी हद तक दावा दुरुस्त होता दिखाई देता है जितने भी कोर्ट रिपोर्टर्स हैं। तो अब उसी फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये लोग आए और यही सेम इस्तदाएँ रखी गई हैं, क्वाशमेंट भी रखी गई है कि जी मुकदमा खारिज किया जाए, और दूसरा मामला रखा गया है कि ज़मानत दी जाए। अब ये मामला तकरीबन 2 हफ्तों पहले दायर हो चुका था। इसमें इमरान खान के 2 वकला हैं, सरदार लतीफ़ खोसा साहब हैं और जो दूसरे हैं वो वही जज हैं जो साइफ़र का पूरा माज़रत के साथ वही वकील हैं जो साइफ़र का पूरा जो ट्रायल है उसको देख रहे हैं। तो अब 22 को ये समाअत होने जा रही है। इससे कबल गुज़श्ता हफ्ते ये केस मुकर्रर हो जाना था समाअत के लिए, मगर फौजदारी जो केसेस हैं उनके जो माहिर समझे जाते हैं, सुप्रीम कोर्ट के सीनियर प्यूनी जज हैं जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब, उनकी जो दुख्तर हैं, उनकी शादी की एक तकरीब थी, वो गुज़श्ता हफ्ते सुप्रीम कोर्ट में उस तरह अपनी खिदमात अंजाम नहीं दे पाए, तो बाकायदा तौर पर उन्हीं का इंतज़ार किया गया और अब 3 रुकनी बेंच बन चुका है। जस्टिस सरदार तारिक मसूद की सरबराही में जस्टिस याया अफरीदी शामिल हैं उसमें और जस्टिस आयशा मलिक शामिल है। अच्छा, यहाँ पर बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है, क्योंकि जैसे ही जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब के पास उनके बेंच में ये मुकदमा लगा तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दोस्तों ने इस खदशे का इजहार किया कि जी यहाँ पर भी वही आमिर फ़ारूक साहब वाली अदालत का हाल है, लिहाजा इमरान खान को इस मुकदमे में बेल नहीं मिलेगी। और उसकी वजूहात भी हैं, ठोस वजूहात हैं। हमने सरदार तारिक मसूद साहब की अदालत में परवेज़ इलाही का मुकदमा भी देखा कि उनकी ज़मानत जो बार बार उनकी गिरफ्तारियाँ हो रही थी, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से रजू किया। और फिर जो बिलखसूस खैबर पख्तूनख्वा में वहाँ के जो हाई कोर्ट है, हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं, उन्होंने पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की बुनियाद पर जो आजकल गिरफ्तारियां हो रही हैं उसके खिलाफ एक सर्कुलर निकाला और तमाम मातहत अदलिया को भेजा कि अगर एक मुकदमे में जमानत मिल जाएगी तो उसे तमाम मुकदमों में जमानत तस्वुर होगी, बाकी किसी मुकदमे में गिरफ्तारी नहीं होगी। आपने देखा होगा कि एक मुकदमे से निकलते थे दूसरे में पुलिस गिरफ्तार कर लेती थी। उस सर्कुलर की PDM गवर्नमेंट को भी बड़ी तकलीफ थी, उस सर्कुलर की वहां की जो निगरान गवर्नमेंट है जिसे न्यूट्रल होना चाहिए उसे बड़ी तकलीफ थी, मुक्तदरा को, आपकी स्टैब्लिशमेंट को उसको बड़ी तकलीफ थी। और जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब ने वो सर्कुलर उड़ा दिया और उसके बाद फिर हमने देखा कि वो जो गिरफ्तारियां पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के तहत किस मकसद के लिए इस वक्त की जा रही हैं। 9 मई में जो मुलविस हैं वो तब तक मुलविस हैं 9 मई में जब तक वो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर देते। जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देते हैं तो उसके बाद वो मुलविस नहीं होते। तो सेम वही सूरत हाल थी, लोगों को मजबूर किया जा रहा था, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की जा रही थी, प्री पोल रैगिंग की जा रही थी। तो उन दोनों मुकदमा जिनका मैंने आपको हवाला दिया जैसे सरदार तारिक मसूद साहब की अदालत को देखते हुए तो PTI के लोगों ने खदशा जाहिर किया कि इमरान खान को भी इस मुकदमे में जमानत नहीं मिल रही। मगर जो दोस्त कानून और आइन को जानते हैं, वकला हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं जो
سالوں سال سے فوجداری مقدمات کی جو پروسیڈنگز ہیں اسے کور کر رہے ہیں، ان کے مطابق بھی اور قانونی طور پر بھی یہ شفافیت کا تقاضا تھا کہ عمران خان صاحب کو ضمانت دی جاتی. عامر فاروق صاحب نے تو نہیں دی، مگر آن میرٹ سپریم کورٹ آف پاکستان سے ضمانت ان کی بنتی ہے. تو اب اس بینچ کی جو ساخت ہے، بدقسمتی سے بینچ کی ساخت دیکھ کر ہی فیصلے کا پہلے پتہ چل جایا کرتا ہے، پاکستان کی تعین ہو جاتا ہے. تو اس میں اب جو 3 ججز ہیں اس میں سردار طارق صاحب کا جو رویہ ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے خاصا سخت ہے، وہ ہم نے ان کی عدالت میں دیکھا ہے. مگر جو دوسرے جج ہیں جیسے یحییٰ افریدی ہیں اور جیسے عائشہ ملک ہیں، انپریڈکٹیبل ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں دونوں معزز جج آئین اور قانون کے اوپر چلنے والے ہیں. ان کی جو اب تک کی میں نے کورٹ پروسیڈنگ کور کی ہے، تو بظاہر مجھے اس مقدمے میں پر امید ہوں کہ عمران خان صاحب جو تقاضا ہے قانونی طور پر کہ ان کی ضمانت ہو جائے گی. مگر آپ کو یاد رکھنا چاہیے عمران خان اس وقت القادر ٹرسٹ کیس میں گرفتار ہیں، لہٰذا وہ باہر تو آنے والے نہیں ہیں. اور 8 فروری جب تک انتخابات نہیں ہو جاتے کسی صورت بھی عمران خان باہر نہیں آتے. اچھا 8 فروری تک عمران خان باہر آتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے، یا اس کے بعد بھی یہی چانسز ہیں کہ عمران خان جو ہے وہ باہر نہیں آئیں گے؟ خصوصی طور پر ہمارے ناظرین کے لیے ذرا بتائیے گا. اس کا سیاسی اینگل ہے، آپ کا بڑا زبردست سوال تھا، اور اس کا سیاسی اینگل ہے. دیکھیے گزشتہ 2 سال سے پاکستان میں جس طرح ریاست کے امور چلائے جا رہے ہیں اور جس طرح پوری کوشش کر کے ایک سیاسی جماعت کو دیوار کے ساتھ لگا دیا گیا ہے. لوگ ہمارے دوست اکثر کہتے ہیں کہ جی یہ ایک سائیکل ہے جو رپیٹ ہو رہا ہے، کیونکہ 2018 میں بھی ایسا ہوا تھا نون لیگ کے خلاف. دیکھیے 2018 میں نون لیگ کے خلاف بہت کچھ ہوا تھا، ہم اس چیز کو تسلیم کرتے ہیں، مگر جو کچھ 2018 میں 20% ہوا تھا آج وہ پی ٹی آئی کے ساتھ 80% بلکہ 100% اور اس سے بھی فگر کراس کر رہے ہیں. جس طرح کے معاملات گزشتہ خصوصی طور پر 6 مہینے کے دوران چلائے گئے ہیں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ انتہائی بددیانتی ہے جو کہتے ہیں کہ یہ وہی کچھ ہو رہا ہے، اس سے سویر ہو رہا ہے. اور اس وقت نواز شریف صاحب واپس آ چکے ہیں. عمران خان صاحب نے انہیں سپر لاڈلا پلس کے خطابات بھی دیے. وہ خود بھی بڑے پریشان ہیں کہ جی وہ ان کا جو ووٹ کا بیانیہ تھا وہ اب کس حد تک چلا گیا. آج ڈونلڈ بلوم صاحب نے بھی ان سے ملاقات کی، اور جس طرح بلوچستان میں جا کر الیکٹیبلز کو شامل کیا جا رہا ہے، پھر اگلی باری ساؤتھ پنجاب کی ہے. تو انتخابات میں نواز شریف صاحب کو ہر صورت وزیر اعظم بنانا ہے. اس کے لیے اگر ایک جھلک لوگوں کی انتخابات سے قبل عمران خان کی کوئی تصویر بھی سامنے آ جاتی ہے، دیکھیے ضمانت دور کی بات ہے، کوئی تصویر سامنے آ جاتی ہے، ویڈیو سامنے آ جاتی ہے، ویڈیو بیان سامنے آ جاتا ہے، تو اب تک کی تمام محنت رائے گاں چلی جائے گی. اور عمران خان صاحب اگر اس سے قبل واپس آتے ہیں تو پھر جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں، جو سیاست کو بہتر سمجھنے والے لوگ ہیں، ان کے مطابق پھر ریاست کے لیے بھی بہت مشکل ہو جائے گا کہ چاہے مانگے تانگے کی صحیح، چاہے بھان متی کا کنبا صحیح، چاہے پھر سے ایک مکسچر بنا کے 16 جماعتی اتحاد کا آپ حکومت نہیں بنا سکتے نواز شریف صاحب کی. مشکل ہو جائے گا لوگوں کے لیے. تو میں انہی بنیادوں پر اور پھر اسی سیاسی اینگل کو قانونی نکات کے ساتھ اور کورٹ پروسیڈنگز کے ساتھ جب لنک کرتا ہوں تو مجھے پکچر بڑی کلیئر نظر آ جاتی ہے کہ عمران خان صاحب کسی صورت 8 فروری سے پہلے ملک سے معذرت جیل سے باہر نہیں آ سکتے. اچھا میرا آخری سوال ہے، برائے مہربانی اس کو مختصر کیجیے گا اور یہ بتا دیں کہ 21 نومبر کو نواز شریف صاحب کا بھی کیس لگا ہوا ہے سپریم کورٹ میں. ہمارے ناظرین کے لیے خصوصی طور پر بتا دیں کیا ان کے جو ہے وہ کیس میں کون کون سے جج جو ہے وہ بیٹھیں گے، کتنے ججز پہ مشتمل جو ہے وہ یہ بینچ ہوگا، اور کیا فیصلہ آپ دیکھتے ہیں کورٹ رپورٹر کے طور پر، آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیے 21 کو سماعت کے لیے منظور ہو چکا ہے چیف جسٹس کی سربراہی میں، عامر فاروق صاحب کی سربراہی میں ڈویژنل بینچ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کا. اور جیسے آپ نے کہا کہ خصوصی طور پر میں آپ کے ناظرین کو بتاؤں تو ویسے ہی خصوصی طور پر نواز شریف کو 21 نومبر کو ایک خصوصی رعایت ملے گی، وہ باعزت بری ہو جائیں گے. زیادہ سے زیادہ معاملہ گیا اگر 21 کو سماعت ہوتی ہے شروع، تو 21 کو اگر نہیں تو 22 کو یا اس سے اگلی جو سماعت ہے، 1 سے 2 سماعتوں کا یہ مکمل طور پر کیس بچا ہوا ہے. اور اس کے بعد کیونکہ اس کو لنک کیا جا رہا ہے، یہی تمام تر جو اعتراضات تھے، یہی تمام تر الزامات تھے جو مریم نواز صاحبہ کے اوپر لگائے گئے تھے. مریم نواز صاحبہ اس مقدمے میں بری ہو چکی ہیں. اب جو نیب ہے جس نے یہ الزامات ثابت کرنے ہیں، جو لوور کورٹس میں، ٹرائل کورٹس میں، احتساب عدالتوں میں جب نواز شریف صاحب کو سزائیں ہوئی تھیں انہوں نے وہاں پر کیس لڑا تھا، اب وہی ہاتھ کھڑے کر چکی ہے. کیونکہ نیب NAB ان کے چیئرمین بھی نیب NAB نذیر احمد بٹ صاحب لیفٹیننٹ کرنل ہیں صاحب کا، پاکستان آرمی سے ان کا تعلق ہے، تو ان کی جو سرپرستی میں نیب ہے اس وقت وہ نواز شریف صاحب کو پہلی 2 سماعتوں میں باعزت بری کروا دے گی. اور وہ آپ کے اگلے وزیر اعظم ہیں، آپ کو اس بات کا بھی میں بطور صحافی شہری آپ کو مبارک دیتا ہوں. اچھا آپ لوگوں نے جانا کہ سابق وزیر اعظم عمران خان کو 22 نومبر کو ضمانت مل جائے گی ایک کیس میں، لیکن وہ باہر آتے ہوئے نہیں دکھائی دے رہے. اور 21 تاریخ کو کورٹ رپورٹر صاحب ہمارے جو وسیم ملک ہمارے دوست ہیں، انہوں نے بتایا کہ 21 تاریخ کو نواز شریف
شریف کو باعزت بری کر دیا جائے گا۔ یہ ہمارے ملک کا آئین و قانون ہے جس کے ساتھ مسلسل کھلواڑ کیا جا رہا ہے، کئی صدیوں سے یہ چیزیں دکھائی دے رہی ہیں، اور ناانصافیوں پہ ناانصافیاں سر عام جو ہے وہ ہو رہی ہیں۔ اس سے کیا ہوگا؟ اس سے بغاوت پیدا ہوگی، اس سے لوگوں کے دلوں میں نفرت آئے گی۔ اس حوالے سے آپ لوگوں کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان ناصر جہانگیر کو شہر اقتدار سے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔